इस वीडियो में मैं ये प्रूफ करूंगा, यूलर लाइन को प्रूफ करूंगा, और ये मेरे पास एक बड़ी ट्राइंगल ए बी सी है, और जो चीज मुझे साबित करना है वो ये कि सरकम सेंटर, याद रखिए कि सरकम सेंटर वो पॉइंट होता है जहां पर के परपेंडिकुलर बाइसेक्टर्स एक दूसरे को इंटरसेक्ट करते हैं। सरकम सेंटर किसी भी ट्राइंगल का, सेंट्रॉइड किसी भी ट्राइंगल का, और जहां पे के मीडियन एक दूसरे को कट करते हैं, और ऑर्थो सेंटर किसी भी ट्राइंगल का, ये सब के सब एक स्ट्रेट लाइन पर होते हैं, या हम कहेंगे ओ आई जिस लाइन पर वाक़ है उसी लाइन पर ये पॉइंट जी भी वाक़, या यूं के ओ जी और लाइन सेगमेंट ओ जी और आई जी या जी आई एक ही स्ट्रेट लाइन के दो सेगमेंट्स हैं, दो अलग अलग सेगमेंट्स हैं, यानी कि सबके सब स्ट्रेट लाइन पर वाक़ हैं, और इसको हम यूलर्स लाइन या ऑयलर्स लाइन कहते हैं। तो अब मैंने यहाँ पर एक छोटी ट्राइंगल एफ डी ई एफ बना रखी है, जो कि ट्राइंगल ए बी सी की मीडियल ट्राइंगल है, और ये जो पॉइंट ओ है ये इस डी ई एफ का ऑर्थो सेंटर भी है, और ये हमने पिछली वीडियोस में भी साबित की कि ये जो मीडियल ट्राइंगल जो है ये इनमें आपस में जो रेशियो होता है 2:1 का रेशियो होता है, कि बड़ी ट्राइंगल जो होती है वो अपनी मीडियल ट्राइंगल का उससे सिमिलर तो होती है, लेकिन साथ ही साथ 2:1 के रेशियो में ये दोनों की दोनों ट्राइंगल्स होती है। और अब ये बड़ा इंपॉर्टेंट प्रूफ है, तो ये जब दो ट्राइंगल्स आपस में सिमिलर हैं तो इसका मतलब है कि इनकी दो करस्पॉन्डिंग पार्ट्स, दो करस्पॉन्डिंग हिस्से जो हैं उनमें भी सिमिलैरिटी पाई जाएगी, यानी इनके रेशियोज जो हैं वो 2:1 के होंगे उन साइड्स के। ये मीडियल ट्राइंगल की प्रॉपर्टी है। तो अब हम ये देख चुके हैं कि ऑर्थो सेंटर जो है बड़ी ट्राइंगल किसी छोटी ट्राइंगल का, वो मीडियल ट्राइंगल का उससे जो रेशियो होता है वो क्या होता है। अब हमें क्या करना है, हमें ये करना है कि ये जो पॉइंट ओ है, हमने इसका कहा कि ये सरकम सेंटर है बड़ी ट्राइंगल का, ये साथ ही साथ ऑर्थो सेंटर है छोटी ट्राइंगल का, ये बात भी हमने शुरू में बता दी है। तो अब हमें क्या करना है, हमने ये करना है कि ये जो पॉइंट ओ जो है, ये पॉइंट ओ और ये जिस लाइन पर वाक़ है, ये इसको हमने एफ वाई कहा है। तो मैंने असल में इसमें बहुत सारी चीज़ें खुद ही नहीं की। तो ये जो सरकम सेंटर है ये बड़ी ट्राइंगल का सरकम सेंटर भी है, और छोटी ट्राइंगल का ये ऑर्थो सेंटर भी है, ये पॉइंट ओ जो है। अब जो इसमें ख़ास बात है वो ये है कि मुझे ये जो ट्राइंगल है, छोटी वाली जो ट्राइंगल है, इसका रेशियो भी मुझे पता है कि ये 2:1 का, यानी कि बड़ी ट्राइंगल जो है वो दुगनी बड़ी है इस छोटी वाली ट्राइंगल के, यानी कि मीडियल ट्राइंगल के मुकाबले में दुगनी बड़ी है। और यहाँ पर हमें कुछ इनकी आपस की जो इनकी जो प्रॉपर्टीज़ हैं उन्हें इस्तेमाल करते हुए, या यूँ कहें कि सिमिलर ट्राइंगल्स की प्रॉपर्टीज़ इस्तेमाल करते हुए हमें काम को आगे बढ़ाना है, और ये साबित करना है कि ये जो तीन पॉइंट्स हैं, ये ओ जी और जी आई, ये एक ही लाइन पर वाक़ हैं, यानी कि ये तीनों पॉइंट दरअसल एक ही लाइन पर वाक़ हैं। और इसको प्रूफ करने के लिए, इसको सबसे पहले जो मुझे प्रूफ करनी है बात, वो क्या प्रूफ करनी है, वो करनी है कि ट्राइंगल एफ ओ जी सिमिलर है किसके, ट्राइंगल सी आई जी के, ट्राइंगल सी आई जी के सिमिलर है। और अगर मैंने ये साबित कर दिया कि इसके करस्पॉन्डिंग ये सब ये सिमिलर हैं, तो फिर इसका मतलब हुआ कि इनके करस्पॉन्डिंग एंगल्स भी आपस में बराबर होंगे, और ये फिर ट्रांसवर्सल का काम करेंगे। ये सारी की सारी चीज़ें इस्तेमाल करते हुए फिर हम बात करेंगे इन दो ट्राइंगल्स की। ये दो ट्राइंगल जो मैंने यहाँ पर मार्क किए हैं, जब ये हमको सिमिलर ट्राइंगल्स अगर ये साबित हो गई, तो फिर हम वर्टिकल एंगल्स और दूसरी प्रॉपर्टीज इस्तेमाल करते हैं हम ये साबित कर सकेंगे कि ये ओ जी आई दरअसल एक ही लाइन पर वाक़ तीन अलग अलग पॉइंट्स हैं। तो अब थोड़ी बहुत बातचीत करने के बाद अब मैं आता हूं इस लाइन एक्स सी पर। आप देख सकते हैं कि एक्स सी जो है दरअसल परपेंडिकुलर, यानी कि आल्टीट्यूड है, जो कि इस लाइन ए बी पर बना हुआ है, और साथ ही साथ पॉइंट एफ से जो एक परपेंडिकुलर गुजरा है एफ वाई जो है, ये लाइन ए बी के, ये दोनों के दोनों एक ही लाइन के ऊपर परपेंडिकुलर हैं, यानी कि दोनों के दोनों का एंगल जो है, ये हम कह के ए बी के दो अलग अलग ट्रांसवर्सल हैं जो कि आपस में पैरेलल हैं। तो एफ वाई और एक्स सी ये दोनों के दोनों लाइन सेगमेंट्स जो हैं ये आपस में पैरेलल हैं। तो अगर ये इसके पैरेलल, ये इसके पैरेलल, दोनों के दोनों बराबर, यानी कि बराबर है, तो इनके अल्टरनेट, अगर इनसे कोई ट्रांसवर्सल गुजरा होगा तो अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स भी आपस में बराबर होंगे। तो अगर हम ये देखें, ये पॉइंट एफ पर
یہ لائن گزر رہی ہے، یہ ایک ہم اس کو کہہ سکتے ہیں کہ ایف سی جو ہے یہ ایک ٹرانسورسل ہے جو کہ ایف وائی اور ایکس سی سے گزر رہی ہے. تو اگر یہ ٹرانسورسل ہے اور دونوں پیرالل ہیں تو پھر یہ اینگل یعنی کہ اینگل یہ والا اینگل اور یہ والا اینگل یہ دونوں کے دونوں آپس میں برابر ہوں گے، یعنی کہ ہم یہ کہیں گے اینگل او ایف جی چھوٹی والی ٹرائنگل کا کانگروئنٹ ہے اینگل آئی سی جی کے کانگروئنٹ ہے، یعنی کہ میجرمنٹ میں برابر ہے. یہ ایک چیز ہم نے معلوم کر لی. اب پراپرٹی ہم بات کریں گے میڈین جو ہے وہ کسی بھی لائن کسی بھی سیگمنٹ کو یا یوں کہیں کہ 1 اور 2 کے ریشو میں تقسیم کرتا ہے. جو سینٹروئڈ ہوتا ہے وہ کسی بھی میڈین کو 1:2 کے ریشو میں تقسیم کرتے ہیں. یعنی ہم یہ کہیں گے کہ سی جی کی جو لینتھ ہے وہ دگنی ہے جی ایف کے مقابلے میں. اب آپ محسوس کر سکتے ہیں کہ یہ سارا کا سارا قصہ کس طرف جا رہا ہے. ہمارے پاس معاف کیجیے گا ہمارے پاس 2 سائڈ ہیں، ہمارے پاس سینٹروئڈ بھی ہے اور یہاں پر ہمارے پاس اب یہ ٹرائنگل ہے، یہ ٹرائنگل ایف او جی ہے، ہمارے پاس سی آئی جی یہ ٹرائنگل ہے. اب ہم ان کو آپس میں سملر پروف کرنے کے لیے جا رہے ہیں. ہمارے پاس ایک اینگل آ گیا اور سائڈ اینگل سائڈ سملیرٹی کے، یاد رکھیے ہم کانگروئنسی کی بات نہیں کر رہے ہیں، ہم سائڈ اینگل سائڈ سملیرٹی استعمال کر رہے ہیں کہ اگر اس میں 1 اور 2 کا ریشو ہے تو یہ بڑی ٹرائنگل کے یہ جو آرتھو سینٹر ہے یہ جو فاصلہ ہے تو یہ ایف او جو ہے یہ اس کا آدھا ہوگا. یہ کیونکہ میڈیل ٹرائنگل کا ہے، ہم نے کہا تھا کہ یہ اس کی لینتھ جو ہے یہ آدھوں آدھ کے برابر ہوتی ہے. تو اب ہم یاد رکھیے ایف اور سی ایک دوسرے کے کرسپونڈنگ ورٹیسیز ہیں یا کرسپونڈنگ پوائنٹس ہیں 2 الگ الگ ٹرائنگل میں، اور ایک جو ہے یہ ایف جو ہے یہ میڈیل ٹرائنگل کا یعنی کہ چھوٹی ٹرائنگل کا، اور یہ سی جو ہے یہ ہم کہہ رہے ہیں کہ یہ بڑی ٹرائنگل کا ہے. اور یہ آرتھو سینٹر کی جو ہم نے بات کی تو یہ جو پوائنٹ ہے یہ آرتھو سینٹر ہے چھوٹی ٹرائنگل کا. تو اس کا جو جتنا فاصلہ ہوگا اتنا ہی ریشو آئی کا سی سے ہوگا، یعنی کہ اگر یہ 2:1 کے ریشو میں ہے تو ان دونوں کے جو آپس میں جو ڈسٹینسز ہوں گے ان کا بھی ریشو آپس میں 2:1 کے برابر ہوگا. کیونکہ یہ ہم نے پہلے کہا کہ یہ سملر ٹرائنگل ہے کیونکہ میڈیل ٹرائنگل کی پراپرٹی ہے. تو ہم یہ کہیں گے کہ سی آئی سیگمنٹ سی آئی کی لینتھ برابر ہے ٹوائس آف ایف او کے، ٹوائس آف یعنی کہ سی آئی کی جتنی لمبائی ہے وہ دگنی ہے ایف او کے. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر ہم نے ان دونوں پوائنٹس کو، یہ جو ہم نے بات کی آرتھو سینٹر اور سرکم سینٹر بڑی ٹرائنگل کے جو ہم بات کر رہے ہیں، ہم نے یہ دیکھا کہ یہ کرسپونڈنگ جو سائڈز ہیں یا یوں کہ کرسپونڈنگ اینگلز ہیں وہ سملر ہیں، اور کرسپونڈنگ سائڈز کا جو ریشو ہے وہ کانسٹنٹ ہے یعنی 2:1 کا ریشو ہے. تو ہم سائڈ اینگل سائڈ کی یہ سائڈ اور یہ سائڈ ان کا ریشو بھی آپس میں 2:1 کے برابر ہوگا، کیونکہ ہم یہ میڈین کی پراپرٹی سے پہلے ثابت کرتے ہیں یہ اور یہ ان کا ریشو بھی آپس میں 2:1 کا ہوگا. اور یہ جو ان کے درمیان کا جو ایک اینگل ہے یہ کانگروئنٹ ہے. ہم نے ٹرانسورسل کی پیرالل لائن کے ٹرانسورسل کی پراپرٹیز استعمال کی. تو ایس اے ایس سملیرٹی بائی ایس اے ایس سملیرٹی، یاد رکھیے ہم سملیرٹی کی بات کر رہے ہیں، کانگروئنسی کی بات نہیں کر رہے ہیں. تو ایس اے ایس سملیرٹی کو استعمال کرتے ہیں ٹرائنگل ایف او جی سملر ہے ٹرائنگل سی آئی جی کے سملر ہے بالکل. تو اگر یہ سملر ہے تو ان کی جو کرسپونڈنگ سائڈز ہیں یا یوں کہ کرسپونڈنگ اینگلز ہیں وہ کانگروئنٹ ہوں گے. یہ اینگل اس اینگل کے کانگروئنٹ ہوگا اور یہ والا جو اینگل ہے یہ آلریڈی اس کے کانگروئنٹ ہے، اور یہ 7 پوائنٹ جی پر بننے والے 2 الگ الگ ٹرائنگلز میں یہ اور یہ جو ہے یہ بھی آپس میں کانگروئنٹ ہوں گے، یا یوں کہیں کہ یہ اینگلز کا جو میجرمنٹ ہے یہ آپس میں برابر ہوگا. آپ اس کو اور طریقے سے بھی کر سکتے تھے کہ آپ اس کو ایک ٹرانسورسل لے لیتے اور ٹرانسورسل کو آپ یہ کہتے کہ یہ گزر رہا ہے اور پھر یہ جو ہے دونوں کو کاٹ رہا ہے، اور پھر الٹرنیٹ انٹیریئر اینگلز یا یوں کہیں کہ اپوزٹ اینگل یا ورٹیکل اینگلز استعمال کرتے ہوئے آپ اس چیز کو کر سکتے تھے. بال کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو سارے کے سارے پوائنٹ او پوائنٹ جی پوائنٹ آئی یعنی کہ سرکم سینٹر سینٹروئڈ اور آرتھو سینٹر دراصل ایک ہی لائن پر واقع ہے، اور یہی چیز ہمیں یہاں پر پروف کرنی تھی. بات بڑی دلچسپ تھی اور اس کو ہم نے بڑے سہولت کے ساتھ، امید ہے کہ آپ کو بھی سمجھ میں آ گیا کہ ہم نے یولر لائن کی جو یولرز کی میجیکل لائن